बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सीदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सीदी या हबीबल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबाए कराम, जामिया निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑनलाइन क्लासेस से एक बार फिर हाज़िर हैं। हम सर्फ़ बुतराल और इल्म सीगा, तसील सर्फ़ और इन तमाम जो कवानीन के मुतल्लिक़ा किताबें हैं जिनके अंदर सर्फ़ी कवानीन पे बात की जाती है, तालीलात पे बात की जाती है, हमने उनको शुरू किया था और हम वो पढ़ रहे थे। सर्फ़ बुतराल को हमने अपने सामने रखा हुआ था और उसके अंदर हमने जो कवानीन में से मिसाल के कवानीन शुरू किए थे। और मिसाल मुअतलुल फ़ा यानी जिसके फ़ा कलमे में हर्फ़ इल्लत होता है, उसका हमने पहला कानून पढ़ा था कि अगर कोई भी मस्दर हो मिसाल वावी का और वो फ़िअलुन के वज़न पे हो, फ़िअलुन के वज़न पे हो, तो उसके अंदर क्या होता है, आपने फ़ा कलमे को हज़फ़ करना वाजिब होता है और उसके बदले में गोल ता आखिर को दे देंगे और एराब भी उसी पर जारी कर देंगे। और जो फ़ा कलम ऐन कलमा है उसको हम कसरा यानी ज़ेर दे देते थे। तो इस तरह से वेअदुन था तो एदतुन हो गया, विज़नुन था तो ज़ीनतुन हो गया, विस्उन था तो सिअतुन हो गया। इस तरीके से आपने विसलुन था तो सिलतुन हो गया था, यानी ये हमने पढ़े थे। अब उसी के अंदर हमने इसी कानून का एक हिस्सा है, दूसरा हिस्सा है इसी यानी पहले कानून के अंदर ये चीज़ आती है, उसको हम समझेंगे और इसको यानी पहले कानून ही के अंदर शुमार करेंगे और ये पहले कानून का गोया कि दूसरा हिस्सा समझ लें। ये जो चीज़ आपने पढ़ी है कि जब हमने मिसाल वावी के मस्दर में फ़ा कलमे को हज़फ़ किया था, मिसाल वावी का जो मस्दर था उस मस्दर में हमने फ़ा कलमे को हज़फ़ किया था, तो उसके बदले में हमने गोल ता आखिर को दी थी, यानी ताए मदूरा ताए मुतहरिका दी थी। अब इसी के बारे में हमने कानून पढ़ना है। पहले तो हमने ये कानून पढ़ा कि जो भी मिसाल वावी का मस्दर हो और फ़िअलुन के वज़न पे हो तो उसके अंदर से हम फ़ा कलमे को हज़फ़ करना ज़रूरी है। फ़ा कलमे को हज़फ़ कर देंगे और उसके बदले में आखिर को गोल ता दे देंगे। ये हमने कानून पढ़ा था। अब हम ये पढ़ते हैं कि ये जो गोल ता है ये क्यों दी जाती है, यानी किसी कलमे के आखिर में हम ये गोल ता किस कानून के तहत देते हैं। जो इस कानून का दूसरा हिस्सा समझ लें, वो ये है कि जब भी कानून ये है, अब जो कानून को समझें फिर मैं मिसाल दूंगा तो आपको अच्छी तरह से समझ आ जाएगी। कानून ये है कि जब भी मस्दर में से कोई भी मस्दर हो, उस मस्दर में से आप जब कोई हरफ को हज़फ़ करते हैं, किसी वजह से भी डिलीट करते हैं, हज़फ़ करते हैं, तो कानून ये है कि उसके बदले में उस मस्दर के आखिर को गोल ता यानी ताए मदूरा ताए मुतहरिका देना वाजिब है। ताए मदूरा और ताए मुतहरिका मैंने आपको बताया एक ही चीज़ को कहते हैं, मतलब गोल ता जिसको आप कहते हैं, ये मैं इसके दो नाम बता दिए मैंने, तो ये देना वाजिब है। कानून समझ आ गया कि जब भी मस्दर में से आप कोई हरफ हज़फ़ करेंगे, उसकी वजूहात होती हैं, तो उसको हज़फ़ करेंगे तो उसके बदले में गोल ता जो है उस मस्दर के आखिर में देना वाजिब है। अब इसकी मिसालें क्या हैं, इसकी मिसाल यानी का अब आप इसकी कोई मिसाल देना चाहें तो इसकी मिसालें वो पिछले कानून के अंदर जितनी भी आपने पढ़ी हैं वो सारी इसकी मिसालें बन सकती हैं। क्यों, आप देखें मसलन हमारे पास लफ्ज़ था विज़नुन, तो देखें ये वज़न है फ़िअलुन, तो हमारा पहला कानून ये कहता है कि जब भी मिसाल वावी हो और उसके फ़ा कलमे में हरफ़ इल्लत वाव मौजूद हो, यानी फ़ा कलमे में वाव हो, मिसाल वावी हो और वो फ़िअलुन के वज़न पे हो, ये शर्त है कि वज़न कौन सा हो, फ़िअलुन, और वज़न ना हो फ़आलुन फ़अलुन फ़िआलुन, ये वज़न ना हो, वे इस वज़न पे हो, तो उस लिहाज से फिर आपने क्या करना है, उसके फ़ा कलमे को हटा देना है। अब हमारा दूसरा ये कानून का हिस्सा, दूसरा कानून जो समझ लें, ये कहता है कि जब भी मस्दर में कोई हरफ हज़फ़ किया जाए तो उसके बदले में आपने आखिर को गोल ता देनी ये लाजिम है। तो अब हमने गोल ता दी तो फिर एक कानून और कहता है कि जो इराब है ना वो कलमे के आखिर में ही होता है, जो मैंने पिछले कानून में बताया था। इस वजह से अब नून से, क्योंकि नून अब आखिरी हरफ नहीं रहा, आखिरी हरफ गोल ता हो गया, तो इराब भी हमने वहाँ पे ले आए। अब सवाल पैदा होता है कि नून को क्या देंगे, मैंने बताया था उसको हमेशा के लिए फतहा ज़बर दे देंगे। और फिर सवाल पैदा होता है कि जो पहला हरफ है वो भी तो साकिन है, अब उस पे
یہ ہم نے کیا یعنی عین جو ہے اب وہ پہلا حرف بن گیا ہے، وہ ساکن سے تو کوئی کلمہ شروع نہیں ہو سکتا، تو ہم نے بتایا تھا کہ ساکن کو جب حرکت دینی ہو تو کسرے کی دیتے ہیں، تو آپ نے کیا دے دینا ہے، کسرہ دے دینا ہے، تو یہ لفظ ہو جائے گا زینتن، اس کو آپ ملا کے یوں لکھیں گے زینتن، یہ ہو جائے گا زینتن۔ تو یعنی اب آپ نے یہ دیکھ لیا، اس طریقے سے آپ وصلن تھا تو صلتن ہو گیا۔ اب ایک لفظ ہے وصالن، تو اب اس پہ آپ یہ قانون جاری نہیں کریں گے کیونکہ یہ فعالن کے وزن پہ ہے، اور ہم نے کہا تھا ہے تو مثال واوی کا مصدر، لیکن یہاں قانون جاری نہیں ہوگا۔ اس طرح ایک لفظ ہے وزنن، کیا ہے، وزنن، ٹھیک ہے، تو اب وزن نہیں ہے، اب وزن ہے، تو اس پہ بھی یہ قانون جاری نہیں ہوگا، تو کیونکہ یہ فاعلن کا وزن ہے۔ تو اب امید ہے یہ بات آپ کو، اس کی یہ مثالیں تو سمجھ آ گئی ہوں گی، میں کچھ اور بھی آپ کو مثالیں دینے لگا ہوں تاکہ یہ قانون آپ کو اور اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے، اور اس کے اندر ایک اور شرط بھی ہے جس کو ہم نے سمجھنا ہے تاکہ یہ دوسرا جو حصہ ہے قانون کا یا دوسرا قانون سمجھ لیں، اس میں آپ کوئی غلطی نہ کریں۔ آپ ایک لفظ لیتے ہیں قاواما، کیا لفظ لیتے ہیں، قاواما، تو آپ کو قانون آگے پڑھیں گے انشاءاللہ، اجوف کے جب قوانین ہم پڑھیں گے تو یہ ہم نے یاد ہوگا، اجوف کی تعریف پڑھی تھی، تو اجوف میں عین کلمے میں حرف علت ہوتا ہے، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ حرف علت کیا ہوتا ہے، الف سے بدلا ہوا ہوتا ہے، یعنی وا تو وہ ہوتا ہے تو وہ الف سے، یا ہوتا ہے تو بھی الف سے بدلا ہوتا ہے، جس طرح قالا پڑھا تھا، یعنی قالا، قاف علیہ زبر قا، لام زبر لا، قالا پڑھا تھا تو قالا، کاوالا تھا تو کالا ہو گیا، اسی طریقے سے کاواما کاما ہو گیا۔ اس کی تفصیل آگے آئے گی کہ یہ الف سے کیسے بدلتا ہے، وہ ہم آگے پڑھیں گے، فی الحال آپ کو میں سمجھا رہا ہوں۔ اب دوسری چیز یہ ہے کہ اب یہ تو ہے ثلاثی مجرد، اب میں اس کو اگر لے جاؤں ثلاثی مزید فی کے باب افعال پر، تو اس کے بنانے کا طریقہ کیا تھا کہ آپ نے ماضی کے فا کلمے میں کیا لگانا تھا، حمزہ، میں نے آپ کو بتایا تھا نا، حمزہ شروع میں لگائیں گے، اور پھر آپ نے کیا کرنا ہے، فا کلمہ جو ہے اس کو ساکن کر کے لگا دینا ہے، اق، اور پھر میں ابھی اصلی شکل لکھ رہا ہوں، تو آگے اس کے بعد ہے فا کلمہ واو، اس کے اوپر زبر ہے، یعنی اس کو زبر دینی ہے، اور آخری کلمے پہ تو ویسے ہی ماضی کے آخر میں ہمیشہ زبر آتی ہے، تو یہ ہو گیا اقواما، کیا ہو گیا، اقواما۔ تو اب آپ کو ابھی بتا چکا ہوں کہ یہاں یہ کس سے بدلے گا، الف سے بدل جائے گا، تو یہ کیا ہو جائے گا، اقاما، اس کو کیا پڑھیں گے، اقامہ، تو یعنی یہ باب افعال کا ماضی جو ہے اجوف کا وہ اس وزن پہ آئے گا، ابھی تفصیل آگے آئے گی، یہاں میں کیونکہ آپ کو قانون سمجھانا چاہ رہا ہوں تو اس لیے اس کو سمجھانا میرے لیے بہت ضروری چیز تھی، اگر یہ آپ نہیں سمجھیں گے تو آپ اگلی بات نہیں سمجھ پائیں گے، تو یہ ہو گیا اقامہ۔ اب میں اس کی گردان پڑھتا ہوں صرف صغیر باب افعال سے، اگر میں اس حساب سے پڑھوں پہلے تو تھوڑا سا اس حساب سے پڑھنا آسان ہو جائے گا آپ کے لیے، اقواما، اکراما، یک ویمو، اقواما، یک ویمو، یعنی اب میں یہاں لکھ کے بھی آپ کو دکھاتا ہوں، یہ چیز اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، تو اب ماضی کی طرف، مضارع کی طرف جاتا ہوں، یک ویمو، یہ ہو گیا ماضی، یہ ہو گیا مضارع، یک ویمو، اگرچہ اس کو پڑھا یک ویمو نہیں جائے گا، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آگے قوانین پڑھیں گے تو یہ ہو جائے گا یقیمو، یہ لفظ ہو جائے گا یقیمو، یہاں تک یہ بات سمجھ آ گئی۔ اب اس کا جو ہے مصدر آتا ہے اقوامن، یہ آتا ہے اس کا مصدر اقوامن، اقوامن۔ اب یہاں دیکھ لیں، اقواما، یقویمو، اقوامن، یہ میں ابھی اس کی قانونوں کے بغیر شکل لکھ رہا ہوں، اس میں میں کوئی قانون نہیں استعمال کر رہا، جو اس کی اصلی شکل ہے وہی لے رہا ہوں، افعلا یفعلو افعالن، اکرما یکرمو اکرامن۔ تو آپ یہ دیکھیں اجوف کا مصدر، یہ ہمارے سامنے مصدر پڑا ہے اقوامن، تو اب یہاں تھوڑا سا آپ نے غور کرنا ہے، اگر یہ پچھلی چیز آپ کو سمجھ آ گئی ہے تو میں یہ مٹانے لگا ہوں تاکہ آپ کو جو اصل چیز میں نے سمجھانی ہے وہ مصدر ہی کو سمجھانا ہے۔ تو یہ باب افعال کا اجوف واوی کا میں نے ایک مصدر لیا ہے، آپ قانون تو دیکھیں کس کے پڑھ رہے ہیں، مثال کے پڑھ رہے ہیں، آپ کہیں گے اجوف کی کدھر بات آ گئی، تو یہاں کیونکہ اجوف اور مثال میں قانون ایک جیسا کیونکہ اکٹھا لگتا ہے تو اس لیے یہاں اجوف کی بات بھی ہم کر لیتے ہیں تاکہ ہم دونوں چیزوں کو سمجھ سکیں، تو کیونکہ قانون ایک ہی دونوں پہ اپلائی ہو رہا ہے تو اس لیے ہم ایک ہی جگہ دونوں کو سمجھ لیتے ہیں، اگرچہ ہم قانون پڑھ معطل الفا کے رہیں تو اس کی مثال نے جو اصل گول تا کی مثالیں تھیں وہ پچھلی جو قانون کے اندر میں نے بتائی تھی وہی مثالیں مثال کے حساب سے
मुअतलुल फा के हिसाब से वो बनती हैं। अब अजवफ में भी क्योंकि यही कानून अप्लाई होता है तो इसलिए मैंने उसकी भी मिसाल आपके सामने यहाँ रख रहा हूँ। तो अकवामा युकवो में इकवामन, यानी अकामा युकीमो इकाम इकवामन। अब ये इकवामन मेरे पास, मैं इसको यहाँ ले आता हूँ ताकि आपको जो है वो समझने के अंदर आसानी हो जाए। इकवामन, अब आपको ये मैंने गर्दान के अंदर वाले हिसाब से लिखा इकवामन। आपको बता चुका हूं, कई बार बता चुका हूं कि जब मस्दर को गर्दान से बहर पढ़ते हैं तो हम इकवामुन अल इकवामो यानी उसको इफ़आलुन अल इफ़आलो पढ़ सकते हैं, लेकिन जब गर्दान के अंदर पढ़ते हैं मस्दर को तो उसको दो ज़बरें दे देते हैं, इकवामन पढ़े हैं, यानी इस तरीके से पढ़ते हैं जिस तरह हमने दरबा यदरिबु दरबन, नसरा यंसुरु नसरन, अकरम युकरिमु इकरामन, लेकिन बहर पढ़ते तो इकरामुन अल इकरामो नसअद दरबो दरबुन, इस तरह पढ़ते थे। तो वही चीज़ यहाँ पे भी ज़हन में रखनी है। तो इसलिए ज़बर पेश से आपने परेशान नहीं होना, ये ज़हन में रखना है। तो इसको पेश के हिसाब से लिखूँ तो यूँ लिख लूँगा इक़वामुन, तो ये बहर है, ये गर्दान के अंदर है। अब इक़वामन, अब थोड़ा सा गौर कीजिएगा, मैंने आपको बताया अभी पीछे कि ये जो वो है अजवफ के अंदर ये अलिफ से बदल जाती है। ये किससे बदल जाती है? अलिफ से बदल जाती है। अभी मैं आपको थोड़ा सा मैंने पीछे बताया है, तो ये हो गया। आप उसी अलिफ से बदलें, इका मन, एक अलिफ तो पहले बाबी इफ़ाल का पढ़ा है ना, और एक अलिफ जो है वो इसका अपना यानी वो से बदल गया है। अब अलिफ क्या होता है? साकिन। अलिफ हमेशा क्या होता है? साकिन, इसलिए मैंने उसके ऊपर जज़म लिख दी है ताकि समझने के लिए। वैसे अलिफ के ऊपर जज़म लिखते नहीं है, अलिफ साकिन होता है तो खुद ब खुद समझ आ जाता है कि ये साकिन है। अलिफ होता ही साकिन है, उस पर हरकत होती नहीं है। एक, अब देखें ये इसको मैं पढ़ तो रहा हूं लेकिन असूली तौर पे अरबी के असूल के हिसाब से ये पढ़ा नहीं जाएगा, क्योंकि अलिफ एक साकिन, दूसरा अलिफ भी साकिन। अब अरबियों का असूल है, अरबी वाले ये कानून भी अब आगे पढ़ेंगे कि दो साकिन अरब वालों के नज़दीक इकट्ठे नहीं हो सकते, यानी किसी जगह पे दो साकिन इकट्ठे आ जाएं तो वो दो साकिनों को नहीं पढ़ सकते। उसके लिए उन्होंने कुछ असूल वज़ा किए हुए हैं कि दो साकिनों में से एक साकिन को या तो हरकत देते हैं तो मसला हल हो जाएगा, या फिर क्या करते हैं दो साकिनों में से एक साकिन को क्या करना पड़ता है? हज़फ, डिलीट करना पड़ेगा। अब यहां क्या करते हैं? इस जगह पे वो एक साकिन को क्या करते हैं? डिलीट करते हैं। तो ये वाला एक हमने अलिफ जो था वो क्या कर दिया? डिलीट कर दिया। अब अलिफ डिलीट हुआ तो ये बन गया इकामन, यानी एक अलिफ हमने हटा लिया, क्योंकि दो अलिफ आ रहे थे, दो अलिफ दोनों साकिन है तो एक, अब दो साकिन इकट्ठे तो आ नहीं सकते थे, और यहाँ हरकत भी नहीं दी जा सकती क्योंकि अलिफ पे हरकत आ नहीं सकती। अलिफ पे हरकत देते हैं तो अलिफ हमजा बन जाएगा। अब हमने डिलीट किया तो एक अलिफ डिलीट हो गया। अब कानून पे गौर कीजिएगा, वो कानून अपने जहन में लाएं जो आज हमने पढ़ा है कि अब ये मस्दर था ना, मस्दर में जब भी कोई हरफ हज़फ किया जाए, मस्दर में जब भी कोई हरफ हज़फ किया जाए यानी किसी वजह से भी, अब यहां पे वजह क्या थी? इल्तिकाए साकिनैन, यानी दो साकिनों का मिलना, इसको क्या कहते हैं? इल्तिकाए साकिनैन, ये मैंने लफ्ज लिख भी दिया है, इल्तिकाए साकिनैन, दो साकिनों का मिलना। तो अब ये दो साकिन मिले थे, ये वजह होती है। ये कानून इल्तिकाए साकिनैन अरब वालों के नज़दीक जायज़ नहीं है, इन दो साकिन नहीं मिल सकते। उसका क्या तरीका है कि एक साकिन को हरकत दो या एक साकिन को डिलीट करो, वो आगे हम तफसील पढ़ेंगे कब हरकत देते हैं कब डिलीट करते हैं। अब यहां पे हमने क्या किया? डिलीट किया, हज़फ किया, हरकत नहीं दे सकते थे, वजह मैंने बता दी अलिफ है, अलिफ पे हरकत आ ही नहीं सकती, अलिफ वरना अलिफ नहीं रहेगा। अब यहां हमने डिलीट किया तो दो साकिन तो खत्म हो गए, एक साकिन रह गया, मसला हल हो गया। अब यहां कानून आ गया कि मस्दर में जब भी कोई हरफ हज़फ किया जाए तो कानून यह है कि उसके आखिर को, उसके बदले में, अब वो हरफ हज़फ हो गया, अब ये मस्दर कहता है मैं ये बर्दाश्त नहीं करता कि मेरा कोई हिस्सा आपने अगर खोया है, उसको यानी तोड़ा है, उसको ख़त्म किया है, तो उसके बदले में मुझे कुछ ना कुछ तो दो। इसलिए अब वो क्या कहता है? वो कानून अरबियों ने बना दिया कि मस्दर में जब भी कोई हरफ हज़फ होगा तो उसके बदले में आपने आखिर को गोल ता दे देनी है। क्या दे देनी है? गोल ता दे देनी है। अब ये गोल ता मैंने आखिर में लगा दी, देखें ये गोल ता लग गई, ये हो गया यूं, समझ लें ये हो गया यूं,
یہ یوں ہو گیا. اب میم پہ کیونکہ اب آخری حرف میم نہیں رہا, اب آخری حرف کیا ہو گیا, گول تا ہو گیا. تو وہی بات جو پچھلے قانون میں نے آپ کو بتائی تھی کہ اعراب ہمیشہ کلمے کے آخر میں ہوتا ہے. تو اب کیونکہ کلمے کا پہلے تو کلمے کا آخر میم تھا, اب کلمے کا آخر کون ہے, پہلے دیکھیں نا کلمے کا آخر میم تھا, اب یہاں کلمے کا آخر گول تا ہے. تو میم سے ہم نے اعراب اٹھانا ہے, یعنی چاہے دو پیشیں ہیں یا دو زبریں ہیں جو بھی ہیں آپ نے وہ اٹھانی ہے اور اٹھا کے وہ گول تا پہ لے جانی ہے. تو یہاں میں کیونکہ دو زبریں لے رہا ہوں, دو زبر یا دو زیر, یہ دو زبر ادھر آ گئی. اب میم پہ کیا کرنا ہے, میں نے آپ کو بتایا زبر دے دینی ہے. تو یہ ہو جائے گا اقامتن, اقامتن, اقامتن. امید ہے آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی اقامتن کیسے بنا. یعنی اب گردان کے اندر جب ہم اجوف واوی کا ہم باب افعال سے اس کو پڑھتے ہیں تو ہم کہیں گے اقامہ یقیمو اقامتن. ابھی اقامہ یقیمو کو تو ہم قانون پڑھیں گے, اصل میں یہ بات جو یہ سمجھ لینی ہے کہ یہاں گول تا کیسے آ گئی اقامتن میں. تو اس طریقے سے آپ جو بھی اجوف واوی اس کو جب آپ باب افعال پہ لے کے آئیں گے تو اس کے مصدر میں عمومی طور پہ یہی قانون جاری ہوگا. یہ آپ میرا جملہ جو ہے وہ نوٹ کر لیں, یہ میں بہت اہم چیز آپ کو دے رہا ہوں کہ باب افعال پر اجوف واوی کو جب آپ لائیں گے تو اس کے اندر عمومی طور پہ یعنی اکثر یہی قانون جاری ہوگا کہ آپ وہاں واو الف سے بدلے گی اور پھر ڈیلیٹ ہو جائے گی التقاء ساکنین کی وجہ سے, اور پھر آپ کو اس کے بدلے میں گول تا دینی ہوگی. تو جس طرح میں نے ابھی یہاں پہ اقامہ یقیمو اقامتن, اب یعنی گردان پڑھیں گے تو اس کو اقامت کہیں گے. نماز کے اندر بھی آپ کہتے ہیں اقامت, اقامت یعنی تکبیر جو ہم پڑھتے ہیں جماعت سے پہلے اس کو اقامت کہتے ہیں. تو اب اقامت تو اقامہ یقیم و اقامتن, تو دیکھیں اقامت اقامتن یہ ہو گیا گولتا اقامتن یا اقامتن. اسی طریقے سے اگر یہی اجوف واوی کو اگر آپ کدھر لے کے جائیں باب استفعال پہ, کیا اس پہ لے کے جائیں باب استفعال پہ, بڑی توجہ سے یہ ذہن میں رکھنا ہے. کون سا باب بتا رہا ہوں, دوسرا باب, باب استفعال, استفعال اس پہ اگر لے کے جائیں تو یعنی یہی لفظ تھا مثلا قاف واو میم. اب آپ کو بنانے کا طریقہ معلوم ہے کہ شروع میں حمزہ سین جیسے ہے ویسے رہنے دو, اور پھر پہلا حرف کیا ہے قاف, فا کی جگہ قاف رکھ دیا, استق اور واو ہے پھر الف ہے پھر میم ہے, استقوامن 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 استفعالن. اب بات دوسری دیکھ لیں کہ میں نے ابھی یہ بتایا کہ یہ واو کس سے بدل جائے گی, الف سے بدل جائے گی. اب اس لحاظ سے جب ہم الف سے بدلتے ہیں اب قاف ساکن نہیں ہوگا, اب واو والی جو زبر ہے وہ اس پہ آ جائے گی, استقامن. یہ دو الف پھر کٹھے ہو گئے, ایک الف یہ ایک الف یہ, وہی بات آ گئی. اب ایک الف کو ڈیلیٹ کرنا ہے, اب الف کو ڈیلیٹ کیا تو ہو گیا استقامن, استقامن. اب قانون یہ کہتا ہے کہ آپ نے مصدر میں سے الف جو ڈیلیٹ کیا ہے, ایک حرف جو حذف کیا ہے, اس کے بدلے میں گول تا دو. اب ہم نے اس لیے گول تا دی اور میم کی حرکتیں ادھر آ گئیں اور میم پہ زبر دی, تو یہ ہو گیا استقامتن. کیا ہو گیا استقامتن. گردان کے اندر پڑھیں گے تو استقامتن. تو اب یہاں گردان جو چلے گی استقوام یستقوم استقوامن, ٹھیک ہے, استغفر یستغفر استغفارن, استنصر یستنصر استنصارن, استفعل یستفعل استفعالن. اسی پہ آپ جہاں اب اس کو پڑھیں اجوف کو, استقوام یستقوم استقوامن. اب یہاں وہ سب جگہوں پہ الف سے بدل دو تو یہ ہو جائے گا استقامہ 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 یستقیمو استقامن. تو اب گول تا دینی ہے استقامتن, کیونکہ الف ڈیلیٹ ہوگا تو اس کے بدلے میں آپ کو گول تا دینی ہوگی. تو یہ اب امید ہے آپ کو یہاں پر دونوں چیزیں اچھی طریقے سے اقامت اور استقامت
इसी तरीके से अजवफ वावी का कोई और लफ्ज़ ले लें। मसलन मैं आपको कुछ लफ्ज़ दे देता हूं जो आपने खुद ज़हन के अंदर रखना है। मसलन लफ्ज़ है ऐन वाव नून, इसका पहले आप मुंजिद में जाएं, आप इसके देखेंगे ये बाब कौन सा है मुजरद में, फिर आपने इसको बाब इफ़आल और बाब इस्तिफ़आल पे चढ़ा देना है और इसके मस्दर को फिर आपने अपने सामने ले आना है और मस्दर में इस कानून को देखना है कि कैसे इस्तेमाल हो रहा है। लफ्ज़ है औनुन, ठीक है जी। और इस तरीके से एक लफ्ज़ है जीम वाव बा, जीम वाव बा, ठीक है जी। तो इस तरीके से इयानत इजाबत, अच्छा, और इस तरीके से एक लफ्ज़ है क्वाफ वाव लाम और एक लफ्ज़ है क्वाफ या लाम, दोनों में से आप बना सकते हैं, बात एक ही होगी। तो यहाँ अजवफ याई में भी यही कानून लग रहा है, इनको बाब इफ़आल पे भी ले जाना है और बाब इस्तिफ़आल पे भी ले जाना है। तो आप इनका मस्दर असल, बस आपने बाकी कुछ नहीं करना, जैसे मैंने किया है वैसे ही आपने इनके अंदर चीज़ें करनी है। तो आप इनको जब ले जाएंगे उसके हिसाब से जो कानून मैंने बताया है, तो फिर आपके लिए ये हल करना कोई मुश्किल नहीं रहेगा। उम्मीद है इतनी बात समझ आ गई है। अब एक और चीज़ आपने जो यहाँ पे समझनी है वो निहायत ज़रूरी है, वो ये है कि आप एक जगह पे ये कानून जारी नहीं करेंगे मस्दर में, जब जहां पे कानून जारी नहीं करना, हालांकि वो मस्दर होगा उसमें से हरफ भी हज़फ होगा। मसलन लफ्ज़ है होदा युन, क्या लफ्ज़ है होदा युन, ये एक मस्दर है, होदा युन मस्दर है। अब आप थोड़ा सा इसको ओपन करके लिखें, तो ये ओपन का मतलब ये होता है कि ये तनवीन है ना, तो तनवीन को हम पढ़ते तो हैं, लिखते नहीं है। अरबी में लिखते इस तरह है होदा युन, अब पढ़ते कैसे हैं यूं, होदा युन। तो ये देखें अब मैंने खोल के लिख दिया है, तो ये नून साकिन है जिसको आप आखिरी हरकत के साथ पढ़ रहे हैं, होदा युन। अब अरब के अंदर एक थोड़ा सी चीज़ समझ लें, अरब वाले जो है ना या पर पेश को बर्दाश्त नहीं कर पाते, यानी उनके नज़दीक या पर जो पेश होती है वो फ़कील होती है। क्या लफ्ज़ मैंने बोला है फ़कील, फ़कील का माना होता है भारी, मुश्किल, यानी वो उनकी ज़बान पर नहीं चढ़ती। इस वजह से वो जब या पर क्या आ जाए, ज़म्मा आ जाए, पेश आ जाए, रफ़ा आ जाए, ज़म्मा आ जाए, तो उसको क्या करते हैं डिलीट कर देते हैं। अब क्या हो जाएगा, मैं इसको इस तरह लिखता हूँ, ये हो जाएगा, अब डिलीट किया यानी हटा दिया तो ये साकिन हो गया, हरकत हटी तो साकिन हो गया। अब जहाँ देखें या भी साकिन है, नून भी साकिन है, तो दो साकिन मिल गए हैं। अभी मैंने बताया जहाँ अरब वाले दो साकिनों को बर्दाश्त नहीं करते, उनमें से फिर उसका हल ढूंढते हैं, या तो डिलीट करो या फिर क्या करो किसी को हरकत दो। अब यहां पर भी क्या है, हरकत नहीं दी जा सकती थी, यहां डिलीट करना है। तो अब डिलीट में से पहले को करें या दूसरे को करें, या को करें या नून को। नून को कर नहीं सकते क्योंकि नून तनवीन है, तो उसको हम नहीं कर सकते, तो या को ही करना पड़ेगा। जब हमने या को हज़फ किया तो ये बन गया। अब यहां देखें ये मस्दर था, मस्दर में से एक चीज हज़फ हो गई, तो ये बन गया होदन। क्या बन गया, होदन, या गई ना, अब होदन। अब इसको लिखते कैसे हैं, यूं लिखते हैं अरबी के अंदर होदन, ऐसे नहीं लिखते, ये तो समझने के लिए था, लिखते ऐसे हैं होदन, हा दाल और या लिख के फिर होदन कर दी, उसके ऊपर दो तनवीनें लिख। अब सवाल ये पैदा हुआ कि आपने अभी बताया कि जब मस्दर में कोई हरफ हज़फ हो तो उसके बदले में आखिर को गोल ता देनी चाहिए थी, तो ये होना चाहिए था होदा या तुन, या होदा ना तुन होना चाहिए था, या होदा तुन होना चाहिए था, यानी आपने यूं करना चाहिए था। लेकिन यहां आपने ऐसा क्यों नहीं किया, तो यहां समझिएगा बात को, जो समझाने लगा हूं बात ये है इल्तकाए तनवीन। क्या लफ्ज बोला मैंने, इल्तकाए तनवीन। इल्तकाए तनवीन क्या होता है, यही चीज है कि जहां दो साकिन मिले, जहां जिस तरह अभी यहां पे दो साकिन देखें यहां मिले थे, दो साकिन जहां पे मिले और उनमें से एक साकिन जो है वो नून तनवीन का हो, दो साकिन मिले और उनमें से एक साकिन जो है वो नून तनवीन का हो, तो उसको हम बोलते हैं इल्तकाए तनवीन। होते तो दोनों साकिन है, लेकिन उसको हम समझने के लिए क्या कह देते हैं, इल्तकाए तनवीन। यानी यहां जो दो साकिन मिल रहे हैं उनमें से एक साकिन नून तनवीन का है। जिस तरह यहां देखें या है, नून है, तो एक साकिन क्या है, नून है, तो नून किसका था, तनवीन का था। जिस तरह मैंने अभी ओपन करके लिखा, खोल के लिखा। तो अब
عربی کا اصول یہ کہتا ہے، قانون یہ کہتا ہے کہ جہاں التقائے تنوین کی وجہ سے کوئی حرف حذف ہو مصدر میں سے، تو اس کے بدلے میں آپ نے گول تا نہیں دینی ہے. بس یہ ذہن کے اندر رکھ لینا ہے. یعنی اب یہاں جو یا حذف ہوئی ہے وہ نون ساکن، نون تنوین کی وجہ سے ملنے کی وجہ سے گری ہے نا، اس کے ساتھ ملنے، تو اس نے اس کو گرایا ہے، یعنی اس کے ساتھ ملنے کی وجہ سے گری ہے. تو عرب کا اصول ہے کہ جہاں التقائے تنوین کی وجہ سے کوئی حرف حذف ہوتا ہے تو وہاں آپ نے گول تا آخر کو اس کے بدلے میں نہیں دینی ہے. اس کے علاوہ جب کبھی بھی مصدر میں سے کوئی حرف حذف کیا جائے تو اس کے بدلے میں تائے مدورہ دینی واجب ہے. یہ میرا قانون لمبا کیوں ہو گیا؟ لمبا اس لیے ہوا کہ میں نے اس کے اندر مجھے بہت ساری چیزیں آپ کو سمجھانی پڑ گئیں. ایک تو مجھے آپ کو اجوف کی تفصیل سمجھانی پڑ گئی کہ آپ کیونکہ اجوف بنانا کیسے ہے، تو پھر جب تک وہ مصدر آپ کو سمجھ نہیں آئے گا تو آپ یہ قانون اپلائی نہیں کر سکیں گے. اس لیے مجھے پہلے تفصیل میں جانا پڑا اجوف کو سمجھاتے ہوئے، پھر مجھے یہاں آپ کو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ نے ابھی پڑھی نہیں ہیں تو اس وجہ سے مجھے وہ یہاں سمجھانی پڑ گئی ہیں، اس وجہ سے قانون لمبا ہو گیا. باقی قانون مشکل نہیں ہے، قانون آسان ترین ہے. قانون بالکل چند لفظوں میں ہے جو آپ کے ذہن میں آ جائے گا. صرف ان چیزوں کو آپ نے دماغ کے اندر بوجھ نہیں بنا لینا کہ یہ تو بہت مشکل قانون ہو گیا، لمبا ہو گیا. لمبا نہیں ہے قانون، لمبا نہیں ہے، صرف چیزوں کو سمجھنے کے اندر یہ بات لمبی ہو گئی ہے. یہ چیزیں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو ابھی میں نے سمجھائی ہیں، تو آگے جب قوانین آئیں گے تو آپ کو یہ اور بہتر طریقے سے سمجھ آ جائیں گی. ان کے اندر اور جو کمی ہے وہ ختم ہو جائے گی. یہ جو ابھی واو والی بات ہوئی تو وہ ساری وہاں پہ حل ہو جائے گی. ابھی آپ نے یہ ذہن میں کے اندر خلاصہ رکھ لینا ہے، قانون یہ سمجھ لینا ہے کہ مصدر میں جب بھی کوئی حرف حذف کیا جائے التقائے تنوین کے علاوہ تو اس کے بدلے میں گول تا دینا واجب ہے. یعنی مصدر کے آخر کو تائے متحرکہ دینا، گول تا کی بجائے آپ کہیں گے تائے متحرکہ دینا، تائے مدورہ دینا واجب ہے. جیسے اقوامن سے اقامتن ہو گیا، استقوامن سے استقامتن ہو گیا، وعدن سے عدتن ہو گیا، ٹھیک ہے، وزنن سے زینتن ہو گیا، وصلن سے سیلتن ہو گیا. یہ ساری مثالیں اس کی بن سکتی ہیں. اس قانون کو اچھی طریقے سے سمجھیں، مشق کریں. واٹس اپ نمبر شو رہا ہے، اور اگر جو یوٹیوب سے پڑھ رہے ہیں تو وہ اگر کوئی بھی آپ کو چیز سمجھ نہیں آتی آپ سوال کر سکتے ہیں، واٹس اپ نمبر پہ سوال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو جواب دینے کی کوشش کی جائے گی. مشق کریں، جو مشق آپ کو دی کی جائے گی اس کو جب پریکٹس کریں گے. قانون رٹنے سے نہیں آئے گا، رٹا لگانے سے، بار بار یاد کرنے سے، قانون سمجھنے سے آئے گا اور اس کو استعمال کرنے سے آئے گا. لفظوں میں استعمال کریں، قانون آپ کے سامنے آ جائے گا. چند لفظ میں نے دے دیے ہیں، ان پہ آپ استعمال کریں، پھر آپ کو انشاءاللہ آپ کے ذہن کے اندر یہ قانون بیٹھ جائے گا. الفاظ بھی بیٹھ جائیں گے، اس کو اپنے الفاظ میں آپ ڈھال کے یاد کر سکتے ہیں. والحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.